बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं मोहम्मद सलमान, आप देख रहे हैं MSY ऑफिशियल। कराची में 17-18 साल से हुकूमत करने वाली पीपल्स पार्टी, कराची को अपना कहने वाली, कराची को अपने आबा व अजदाद का शहर कहने वाली, और कराची के लिए जो एक नारा है वो उनका है मरसू मरसू सिंध न डेसू का नारा लगाने वाली ये पीपल्स पार्टी को कोई इनसे पूछे इन 17-18 साल में जो कराची का हाल किया है इसका जिम्मेदार असल में है कौन? क्या अपोजिशन है? MQM है, जमात इस्लामी है, या कराची की दूसरी जमातें चूँकि न 3 में है न 13 में? कराची को पेरिस बनाने वाले, कराची को पेरिस कहने वाले, कराची को न्यूजीलैंड से कंपेयर करने वाले, कराची को दुनिया के बदतरीन रिहाइश पजीर शहरों में शुमार करने वाले, कराची को दूसरे नंबर पर सबसे ज़्यादा मंशियात इस्तेमाल करने वाला शहर बनाने वाले लोग आज कराची पर 17-18 साल से काबिज़ है। लेकिन मजाल है जो कराची की कराची के लिए कोई एक ढंग की बात कर दें, कराची के अवाम के लिए कोई इस्लाही काम कर दें। कराची की तकसीम की बात आती है तो कराची की तकसीम की बात करने वाले गद्दार हो जाते हैं, सिंध दुश्मन हो जाते हैं। कराची जहाँ पे 2.5 करोड़ से ज़्यादा की आबादी है, उस शहर में जितने जराइम, जितनी लूटा मारी हो रही है पाकिस्तान के किसी शहर में नहीं है। इस 2.5 करोड़ की आबादी में कोई एक सिंगल, मेरे ख्याल से 2.5 करोड़ नहीं 5 करोड़ से ज़्यादा लोग लुट चुके हैं। एक आदमी एक ही दफ़ा 2-2 दफ़ा लुट चुका है। लेकिन सिंध हुकूमत और उनके इंतज़ामिया, उनको तो इस बात से कोई फ़र्क ही नहीं पड़ता है कि कराची के अवाम किस हाल में ज़िंदगी गुजार रहे हैं। जब घर से निकलते हैं तो उनको ये नहीं पता होता कि वो रात को वापस आएंगे या नहीं आएंगे। एक 20-25 हज़ार रुपये के मोबाइल के लिए डकैत उनको गोली मार देते। 36 वाक़ई हैं कि बाइकिया वाले, फूड पांडा वाले, उबर करीम वाले, ये बेचारे अपनी रोज़गार जो कि उनके मोबाइल से ही वाबस्ता है, उसके सहारे वो अपने घर चला रहे हैं। और वो भी वो भी किसी गिनती में नहीं, वो भी किसी खातिर में नहीं है, वो भी कोई भी आगे गैर मुकामी आएगा लूट के चला जाएगा। कराची वाले तो ऐसा नहीं कर सकते ना, कराची वाले तो चोरी डकैती नहीं कर सकते। वो तो अपनी सफ़ेद पोशी के भरम में बेचारे मारे जा रहे हैं। कभी MKM के हाथों, उर्दू बोलने वालों के हाथों मजबूर होकर नाम पर इस्तेमाल होते रहे, कभी पीपल्स पार्टी के नाम पर इस्तेमाल होते रहे, कभी जमात इस्लामी के नारे पर इस्तेमाल होते रहे। कराची वाले क्या कर रहे हैं? सिंध का जो इदारा है CPLC और सिंध पुलिस की आदाद शुमार के मुताबिक सिंध में पिछले 6 महीने में, मतलब जनवरी ता जुलाई, यानी कि इसी 6-7 महीने के दौरान 2026 में बेशुमार लूटामारी हुई है। अगर मैं उसकी महीनावार आपको बताऊं ना, तो जनवरी के अगर मैं आपको बताऊं ना, तकरीबन 6780 स्ट्रीट क्राइम रिपोर्ट हुए। ये वो हैं 6780 स्ट्रीट क्राइम, ये वो रिपोर्ट हुए जो कि लोगों ने रिपोर्ट कराएं। सैकड़ों हज़ारों ऐसे वाक़यात हैं जो बंदा रिपोर्ट ही नहीं कराता। बोले यार क्या पुलिस की झंझट में पड़े, पुलिस के अलग मामलात हैं ना। अगर आप थाने जाएं तो वो FIR के मामले, उनको बेचारों की इनकी तनख्वाहें तो आती नहीं ना, सिंध गवर्नमेंट वालों की, सिंध पुलिस वालों की, इनकी तनख्वाहें कहाँ आती हैं? ये तो बेचारे अल्लाह वास्ते काम कर रहे हैं। इनके पास अगर कोई FIR कटवाने जाए, कोई रोज़ामशिप एंट्री करवाने जाए, कोई किसी मदद के लिए चले जाए, तो बस वही उनकी तनख्वाह है, वही उनका मामला है। 3200 80 के करीब मोबाइल स्नेच हुए, तकरीबन 200 के करीब गाड़ियाँ छीनी गई थी, 130 से ज़्यादा गाड़ियाँ चोरी हुई हैं और 4300 से ज़्यादा मोटरसाइकिलें चोरी और छीनी गई हैं। ये सिर्फ वो अदाद शुमार हैं जो जनवरी में हुए हैं। और ऐसे ही अगर मैं फरवरी के बताऊं तो फरवरी में मोबाइल स्नैचिंग और मोटरसाइकिलों के वाक़यात मुसलसल रिपोर्ट होते रहे, जबकि पुलिस ने इनकी मुतादिद गिरफ्तारी भी की है, लेकिन रिकवरी आटे में नमक के बराबर। और चलिए आगे बढ़ते हैं। मार्च 2026 में तकरीबन 3000 मोटरसाइकिलें चोरी हुई हैं। मोबाइल स्नैचिंग और गाड़ी चोरने के वाक़यात भी नुमाया रहे हैं, जबकि अप्रैल में साल के पहले 4 महीने में तकरीबन 4300 के करीब मोबाइल स्नैच हुए, 11980 मोटरसाइकिलें चोरी और छीनी गई हैं। ये 2026 अप्रैल में है, 2026 अप्रैल में, मतलब 11900, ऑलमोस्ट, ये सिंध पुलिस की कार्रवाई है। ये वो है, ये सिंध हुकूमत के ये वो हैं जिस पे वो कहते हैं कि हमने कराची में अमन कायम कर दिया है, हमने अल्ताफ़ हुसैन जैसे दहशतगर्द का नाम मिटा दिया है, हमने MQM जो बोरी बंद लाशें दिया करते थे ना, हमने उनका सफाया कर दिया है। ये पीपल्स पार्टी की हुकूमत। अगर हम मई की बात करें तो 1880 मोबाइल
200 گاڑیاں 106 تقریباً گاڑیاں چوری ہوئی ہیں, 200 گاڑیاں جو ہیں وہ چھینی گئی تھیں, اور 2300 سے زائد جو ہیں وہ موٹر سائیکلیں چوری ہوئی ہیں. ایسی جون میں بھی ہے, تقریباً 1700 موبائل اسنیچ ہوئے ہیں, 3000 موٹر سائیکل چوری ہوئی ہیں. اسٹریٹ کرائم کا جو معاملہ ہے وہ تو معمول کے مطابق ہے نا, وہ تو مطلب رکتا ہی نہیں ہے نا, وہ تو آئے دن کی کہانی ہے, آئے دن کی کہانی ہے. اور ٹریفک حادثات کی اگر ہم بات کریں تو یہ تو ایک ٹریفک حادثات تو مطلب کراچی کا ایک سنگین مسئلہ ہے نا. کسی نے ڈمپر والے نے کسی بائک والے کو کچل دیا, بچے کو کچل دیا, راہ چلتے ہوئے مطلب سڑک پہ سائڈ سے گزرتے ہوئے آدمی کو کچل دیا. ڈمپر مافیا کا تو یہ مطلب وتیرہ ہے, اس کے خلاف اگر کوئی کھڑا ہوتا ہے تو وہ دہشت گرد ہو جاتا ہے. آفاق احمد صاحب جو کہ انہوں نے بڑا مطلب بہترین اقدام کیا, انہوں نے بولا بھائی جو یہ کرے سالے کو لگاؤ, پھیٹی لگاؤ, اس کی آگ لگاؤ. وہ بیچارے اس کے ڈمپر والوں کے خلاف کیا کارروائی ہوتی, وہ آفاق احمد کے خلاف FIR ہو گئی, وہ انہی کو گرفتار کر لیا گیا. اب جو ہے سیف سٹی کے معاملہ, سیف سٹی کیمراز جو لگے, یہ جو بزنس مین کمیونٹی نے لگائے تھے ڈیفینس سائڈ پہ, جو مطلب بڑے زبردست, میں نے اس کا خود وزٹ کیا, بڑے زبردست ان کی جو زوم ہے ان کا, بڑا مطلب ایک دور گاڑی کے اندر بندہ کوئی اگر سپاری بھی کھا رہا ہے نا تو وہ اس کو زوم ان کر کے وہ بتا دے گا یہ کون سی سپاری کھا رہا ہے, لیکن وہ نہیں بتا سکتا. تو وہ یہ نہیں بتا سکتا کہ کون تھا چور ڈاکو تھا جس نے یہ اسنیچنگ کی. سب بتا دے گا وہ, پر یہ نہیں بتا سکے گا کہ یہ جو چوری کرنے والا تھا یہ کون تھا ملزم, وہ اس کی شناخت نہیں ہو سکے گی. اور اگر ہم بات کریں جنوری تا جولائی کے دوران جو اسٹریٹ کرائم جو ایک چیلنج رہا ہے, آج CPLC جو ہے یہ ادارہ, یہ مطلب صرف ایک اپنی جو رپورٹ ہے نا یہ وہ شائع کرتا ہے. یہ بھی وہ شائع ہوتی ہیں جس میں عوام رپورٹ اگر درج کراتی ہے, اگر تھانے میں رپورٹ درج ہو رہی ہے تو CPLC ظاہر بات ہے CPLC میں ایک رپورٹ کروائی جاتی ہے کہ ہاں بھائی میری گاڑی چوری ہو گئی. اچھا, اس میں بھی ایک بڑا مسئلہ یہ ہے کہ اگر گاڑی میرے نام پہ نہیں ہے, میں آپریٹر پہ چلا رہا ہوں گاڑی, اور دوسرا یہ کہ اگر گاڑی پرانی ہے, اس کے پیپر مس ہو گئے, وہ گاڑی اگر چوری ہو جاتی ہے. کراچی شہر میں تو یہ معمول کی بات ہے نا, صرف گاڑیاں ہی نہیں, بائکس کا بھی یہی ہے کہ سینکڑوں لوگ ایسے ہیں جن کے کاغذات تو ہے ہی نہیں, وہ گاڑیاں چلا رہے ہیں. ایسے میں اگر وہ گاڑی چوری ہوتی ہے تو اس کی رپورٹ کون کرائے گا؟ گھر کے نیچے سے گاڑیاں کھڑی ہوئی چوری ہو جاتی ہے, رپورٹ نہیں کراتے. کیونکہ یار وہ پیپرز نہیں تھے. لیکن سب سے بڑا مسئلہ جو ہے نا وہ سندھ حکومت کا ہے. یہ سندھ حکومت پہ ایک بہت بڑا کوشچن مارک ہے. شرمیلا فاروقی صاحبہ جو یہ فرماتی ہیں کہ یہ کراچی جو ہے نا وہ پیرس بنا دیا گیا ہے. وہ ضیاء الانجار صاحب کہہ رہے ہیں یہ نیوزی لینڈ سے بہتر شہر ہے اور فلانا ہے. بلاول بھٹو صاحب نے کہا تو بڑا زبردست انہوں نے تیر مارا تھا کہ اگر میں وزیر اعظم بن گیا تو میں کراچی کو جو ہے نا پورے پاکستان کو کراچی زیادہ شہر بنا دوں گا. مطلب آپ ایسا شہر بنائیں گے, ایسا بنائیں گے پورے پاکستان کو کراچی جیسا, جہاں پہ ہر آدمی مطلب وہ اس ڈر اور خوف کے ساتھ زندہ رہے کہ مجھے کب کہاں سے کوئی ڈاکو کوئی اسنیچر آئے گا اور مجھ سے موبائل چھین جائے گا. اور اگر اس کا موڈ اچھا ہوا اس ڈاکو کا ڈکیت کا تو وہ مجھے چھوڑ دے گا, اور اگر اس کا موڈ خراب ہوا, گھر سے لڑکے نکلا ہوا یا آپس میں 2 گھونٹ اس سے زیادہ لگا لیے ہوئے, تو وہ شاید جاتے ہوئے مجھے گولی مار دے. اب وہ میری قسمت میں بچتا ہوں یا مرتا ہوں, میرے بچے رولتے ہیں یا پھلتے پھولتے ہیں. مطلب یہ تو کراچی کا المیہ ہے. یہ جو سندھ سرکار ہے ان نے 17-18 سال میں صرف باتیں کی ہیں. اور میرے خیال سے جب تک یہ 28ویں ترمیم کا معاملہ نہیں ہوتا, کراچی اور کراچی کی عوام سندھ حکومت کے یہ عذاب جھیلتے رہیں گے.